बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कुरतुलैन हैदर। आप देख रहे हैं अहकामे शरीयत शिया। आज हम आपको बताएंगे कि नमाज के वाजिबात और अरकान कौन कौन से हैं। इसके अलावा हम ये भी बताएंगे कि मुब्तिलाते नमाज क्या हैं, यानी कि वो तमाम काम जिनके करने से आपकी नमाज बातिल हो सकती है। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। नमाज के वाजिबात 11 हैं। नंबर 1 नियत, नंबर 2 क़याम, नंबर 3 तकबीरा अल अहराम यानी कि अल्लाहु अकबर कहना, नंबर 4 रुकू, नंबर 5 सजूद, नंबर 6 किरत, नंबर 7 जिक्र, नंबर 8 तशहुद, नंबर 9 सलाम, नंबर 10 तरतीब और नंबर 11 मवालात यानी अज्जाए नमाज का पै दर पै बजा लाना। नाजरीन, यहाँ आपको बताते चले कि नमाज के वाजिबात में से बाज़ इसके रुकन हैं, यानी अगर इंसान इन्हें बजा ना लाए तो खा ऐसा करना अमदन हो या गलती से नमाज बातिल हो जाती है। और बाज़ वाजिबात रुकन नहीं है, यानी वो अगर गलती से छूट जाए तो नमाज बातिल नहीं होती। नमाज के अरकान 5 हैं। नंबर 1 नियत, नंबर 2 तकबीरतुल अहराम यानी नमाज शुरू करते वक्त अल्लाहु अकबर कहना, नंबर 3 रुकू से मुत्तसिल क़याम यानी रुकू में जाने से पहले खड़े होना, नंबर 4 रुकू और नंबर 5 हर रकत में 2 सजदे। नाज़रीन, अब हम आपको मुब्तिलाते नमाज के बारे में बताएंगे, यानी वो चीजें जो नमाज को बातिल करती हैं। इसमें सबसे पहले है नमाज के दौरान नमाज की शर्तों में से कोई शर्त अगर मफकूद हो जाए, मसलन नमाज पढ़ते हुए पता चले कि जिस कपड़े को पहनकर वो नमाज पढ़ रहा है वो निजिस है। नमाज के दौरान अमदन या सहवन या मजबूरी की वजह से इंसान किसी ऐसी चीज से दो चार हो जो वजू या गुस्ल को बातिल कर दे, मसलन इसका पेशाब खता हो जाए। जिस शख्स को बेख्तियार नींद आ जाए, अगर इसे ये पता न चले कि वो नमाज के दौरान सो गया था या इसके बाद सोया, तो जरूरी नहीं कि नमाज दोबारा पढ़े, बशर्ते कि ये जानता हो कि जो कुछ नमाज में पढ़ा है वो इस कदर था कि इसे उर्फ में नमाज कहें। अगर किसी शख्स को इल्म हो कि वो अपनी मर्जी से सोया था, लेकिन शक करे कि नमाज के बाद सोया था या नमाज के दौरान, और ये भूल कर कि नमाज पढ़ रहा है सो गया था, तो इस शर्त के साथ जो साबका मसले में बयान की गई है इसकी नमाज सही है। अगर कोई शख्स नींद से सजदे की हालत में बेदार हो जाए और शक करे कि आया नमाज के आखिरी सजदे में है या सजदा शुक्र में है, तो चाहे इसे इल्म हो कि अपने इख्तियार से सो गया था या बेइख्तियार सोया था, इसकी नमाज को सही माना जाएगा। ये चीज मुब्तिलाते नमाज में से है कि इंसान अपने हाथों को आजिज़ी और अदब की नियत से बांधे। अगर कोई शख्स भूले से या मजबूरी से या तकिया की वजह से या किसी और काम मसलन हाथ खुजाने और ऐसे ही किसी काम के लिए हाथ पर हाथ रख ले तो कोई हर्ज नहीं है। मुब्तिलाते नमाज में से एक ये है कि अल्हम्द पढ़ने के बाद आमीन कहे। आमीन कहने से नमाज का इस तरह बातिल होना गैर मामूम में एहतियात की बिना पर है। मुब्तिलाती नमाज में से है कि बगैर किसी उज़र के किबले से रुख फेरे, लेकिन अगर किसी उज़र मसलन भूल कर या बेइख्तियारी की बिना पर मसलन तेज हवा के थपेड़े इसे किबले से फेर दें, चुनाचे अगर दाएं या बाएं सिम तक ना पहुँचे तो इसकी नमाज सही है। लेकिन जरूरी है कि जैसे ही उज़्र दूर हो फौरन अपना किबला दुरुस्त करे। अगर फकत अपने चेहरे को किबले से घुमाए लेकिन इसका बदन किबले की तरफ हो, चुनाचा इस हद तक गर्दन को मोड़े कि अपने सर के पीछे कुछ देख सके, तो इसके लिए भी वही हुक्म है जो किबले से फिर जाने वाले के लिए है। मुब्तिलाते नमाज में से एक ये है कि अमदन बात करे, चाहे वो ऐसा लफ्ज हो कि जिसमें एक हर्फ से ज्यादा न हो लेकिन वो हर्फ बायमानी हो, मसलन काफ कि जिसके अरबी जबान में मायनी हिफाजत करो के हैं। अगर कोई शख्स भूले से ऐसा कलमा कहे जिसके हरूफ एक या इससे ज्यादा हो, तो खाह वो कलमा मायने भी रखता हो, इस शख्स की नमाज बातिल नहीं होती। नमाज की हालत में खांसने या डिकार लेने में कोई हर्ज नहीं और एहतियाते लाजिम की बिना पर जरूरी है कि नमाज में इख्तियारन आह ना भरे और ना ही गिरिया करे।
اگر کوئی شخص لفظ ذکر کے کثرت سے کہے، مثلا ذکر کے کثرت سے اللہ اکبر کہے اور اسے کہتے وقت آواز کو بلند کرے تاکہ دوسرے شخص کو کسی چیز کی طرف متوجہ کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ نماز میں قرآن پڑھنے اور دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن احتیاط مستحب یہ ہے کہ عربی کے علاوہ کسی زبان میں دعا نہ کرے۔ اگر کوئی شخص عمدن یا احتیاطاً الحمد اور سورہ کے کسی حصے یا اذکار نماز کی تکرار کرے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ ضروری ہے کہ انسان نماز کی حالت میں کسی کو سلام نہ کرے، اور اگر کوئی دوسرا شخص اسے سلام کرے تو ضروری ہے کہ جواب دے، لیکن جواب سلام کی مانند ہونا چاہیے، یعنی ضروری ہے کہ اصل سلام پر اضافہ نہ ہو۔ مثلا جواب میں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بلکہ احتیاط لازم کی بنا پر ضروری ہے کہ سلام کرنے والے نے علیکم یا علیکہ کو سلام کے لفظ سے پہلے نہ کہا ہو تو جواب میں علیکم یا علیکہ کے لفظ کو سلام کے لفظ سے پہلے نہ کہے۔ سلام کا جواب اس طرح دینا ضروری ہے کہ سلام کرنے والا سن لے، لیکن اگر سلام کرنے والا بہرا ہو یا سلام کہہ کر جلدی سے گزر جائے، چنانچہ ممکن ہے کہ سلام کا جواب اشارے سے یا اسی طرح کسی طریقے سے اسے سمجھا سکے تو جواب دینا ضروری ہے۔ واجب ہے کہ نمازی سلام کے جواب کو سلام کی نیت سے کہے۔ دعا کا قصد کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ اگر نامحرم عورت یا مرد یا وہ بچہ جو اچھے برے میں تمیز کر سکتا ہو نماز پڑھنے والے کو سلام کرے تو ضروری ہے کہ نماز پڑھنے والا اس کے سلام کا جواب دے، اور اگر عورت سلام علیکہ کہہ کر سلام کرے تو جواب میں کہہ سکتا ہے سلام علیکہ، یعنی کاف کو زیر کر دے۔ اگر نماز پڑھنے والا سلام کا جواب نہ دے تو وہ گناہگار ہے، لیکن اس کی نماز صحیح ہے۔ اگر ہنسی کی آواز روکنے کے لیے کسی شخص کی حالت بدل جائے، مثلا اس کا رنگ سرخ ہو جائے، تو احتیاط واجب یہ ہے کہ وہ نماز دوبارہ پڑھے۔ نماز کے مبطلات میں سے ہے کہ انسان دنیاوی کام کے لیے جان بوجھ کر آواز سے یا بغیر آواز کے روئے، لیکن اگر خوف خدا سے یا اس کے اشتیاق میں آخرت کے لیے روئے تو خواہ وہ آہستہ روئے یا بلند آواز سے روئے کوئی حرج نہیں۔ نماز باطل کرنے والی چیزوں میں سے ہے کہ کوئی ایسا کام کرے جس سے نماز کی شکل باقی نہ رہے، مثلا اچھلنا، کودنا اور اس طرح کا کوئی عمل انجام دینا چاہے۔ اگر کوئی شخص نماز کے دوران اس قدر ساکت ہو جائے کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص نماز کے دوران کوئی کام کرے یا کچھ دیر ساکت رہے اور شک کرے کہ اس کی نماز ٹوٹ گئی ہے یا نہیں تو ضروری ہے کہ نماز کو دوبارہ پڑھے، اور بہتر یہ ہے کہ نماز پوری کرے اور پھر دوبارہ پڑھے۔ مبطلات نماز میں سے ایک کھانا اور پینا ہے، یعنی اگر کوئی شخص نماز کے دوران اس طرح کھائے یا پیے کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ نماز پڑھ رہا ہے تو خواہ اس کا یہ فعل عمدن ہو یا بھول چوک سے ہو، اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے۔ سامعین کرام، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اسے لائک اور شیئر کر دیں۔ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔